हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग्स हैं और 2024 के लिए जनवरी का महीना है और इसके लिए हम स्टार्ट करेंगे रीडिंग लिब्रा, सन, मून और असेंडेंट लोगों से एज़ यूजुअल। रीडिंग का पहला हाफ जो है वो रिलेशनशिप को डिस्कस करूंगी मैं, और सेकंड हाफ में मैं करियर को डिस्कस करूंगी। एडवाइस के अलग-अलग कार्ड्स मेरे पास मौजूद हैं। चूँकि स्टार्ट लेना है हमने विद द रिलेशनशिप, तो मैं दूसरे कार्ड्स जो हैं वो साइड पे कर देती हूँ। ये तमाम रीडिंग्स जो हैं वो जनरल हैं। अपने लिए अगर आप स्पेसिफ़िक रीडिंग लेना चाहते हैं तो प्राइवेट रीडिंग को आप फिक्स करवाएं और उसके ऊपर जो है वो आप फाइनल डिसीजन लें। रीडिंग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके जी, सो लिब्रा लोगों से स्टार्ट लेते हैं, सन, मून और असेंडेंट। काफ़ी ऐसा महसूस होता है जैसे मामला जो है ताल्लुकात का, रिलेशनशिप का, जैसे आपने बहुत ज़्यादा कोशिश की है, जैसे बहुत ज़्यादा अरसे से आप कोशिश कर रहे हैं और हर मुमकिना कोशिश करने के बाद अब आपने जैसे मान लिया है कि भाई जो आपकी बस में था, जो आप कर सकते थे, वो आपने कर लिया है। कुछ अर्सा आपने अपने आप को काम में भी बिज़ी रखा है, अपने ऊपर भी काम किया है। अगर आप उन लोगों में से थे जिनका कोई करियर नहीं था तो उन्होंने करियर के ऊपर भी काम किया है। आपने इस पर्सन को जो ऑलरेडी आपकी लाइफ में एग्जिस्ट करता है मनाने की काफ़ी ज़्यादा कोशिश की है या अपनी तरफ मतवज्जो करने की काफ़ी ज़्यादा कोशिश की है, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा अभी तक, जब तक ये दिसंबर में मैं रीडिंग कर रही हूँ, अभी तक कोई बहुत ज़्यादा कामयाबी जो है आपको वो नहीं मिल सकी। यहाँ पे जो साइन बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंटली नज़र आ रहे हैं उसमें लियो है, सजिटेरियस है, लिब्रा है। लिब्रा की अपनी रीडिंग है, लिब्रा का साइन भी है, पाइसेस का साइन यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंटली मौजूद है। अच्छा, अब ये सारी बैकग्राउंड है लेकिन यहाँ सिचुएशन ऐसी नज़र आती है जहाँ बहुत ज़्यादा आपकी पेशेंस जो है वो चेक की जा रही है और आपने डिसाइड कर लिया है कि जितना मेरा काम था मैंने कर लिया है। अब जब तक दूसरा पर्सन जो है वो कोई हाथ आगे नहीं बढ़ाएगा मैं अपनी जगह पे खामोश रहूँगा या खामोश रहूँगी। अच्छा, यहाँ पे 10 ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। आपको ऐसा महसूस होता है जैसे आपके साथ ज़्यादती की गई है, बिट्रे किया गया है, या कहा कुछ और था, किया कुछ और है। और ये भी आपको महसूस होता है कि ये भी आपके साथ ज़्यादती है कि आपने इतना मनाना चाहा है या इतना ज़्यादा रिलेशनशिप को इम्प्रूव करना चाहा है, सिंगल हैंडेडली काम करना चाहा है, लेकिन वो नहीं हो सका। और इस क्यों नहीं हो सका? क्योंकि दूसरे पर्सन ने कोई इसके ऊपर रिस्पॉन्स नहीं शायद दिया। अब जबकि ये महीना नया साल शुरू हो रहा है, अभी भी आपकी ख्वाहिश जो है वो, या आपकी फीलिंग जो है वो 10 ऑफ कप्स की है। ठीक है, आप एक लाइफ के अंदर, रिलेशनशिप के अंदर स्टेबिलिटी चाहते हैं, इमोशनल स्टेबिलिटी, स्पिरिचुअल स्टेबिलिटी आप चाहते हैं, और आपकी सारी कोशिश जो है वो ये स्टेबिलिटी हासिल करने की तरफ नज़र आ रही है। अच्छा, इस दौरान ऐसा महसूस होता है जैसे इस पर्सन ने आपको कहीं कोई रिस्पॉन्स दिया है, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास एस ऑफ वॉन्ड्स भी मौजूद है, एस ऑफ कप्स भी मौजूद है। ऐसे लगता है जैसे एस ऑफ वॉन्ड्स तो आपको दिया गया है या कहीं कुछ थोड़ी कम्युनिकेशन, थोड़ा एक्सप्रेशन दिया गया है। अलबत्ता एस ऑफ कप्स जो है वो देना शायद अभी बाकी है, लेकिन आप जो हैं वो अपने एक सर्टन माइंडसेट के अंदर हैं। ठीक है, और आप उस माइंडसेट की वजह से शायद आपने ये देखा ही नहीं है या आपको वो सफिशेंट नहीं लगा। बाज़ दफ़ा कोई काम जब हम करते हैं तो हमें लगता है कि ये बहुत ज़्यादा इनफ है, लेकिन दूसरी पार्टी जो होती है जिसके लिए किया जा रहा होता है उसको लगता है कि नहीं, ये तो बहुत थोड़ा है और मैंने इतनी ज़्यादा एफ़र्ट डाली है तो दूसरी तरफ से भी उससे ज़्यादा एफ़र्ट डलनी चाहिए। यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ जो है, जो कि मैं ज़रूर एक्सप्लेन करना चाहूँगी, टेम्परेंस, हैंगमैन, और फिर एडवाइस का कार्ड है डिस्कवरी का। कोई चीज़ ऐसी है, कोई बात ऐसी है, कोई इमोशन ऐसा है जो कि हिडन है, जो कि अभी तक आप देख नहीं पा रहे हैं, जो ये कोई रियलिटी भी हो सकती है, ये कोई दूसरे की फीलिंग भी हो सकती है जिसको आप नहीं जानते हैं। तो यहाँ पे आपको जो मुसलसल बात की जा रही है वो ये कि ये ठीक है कि आपने बहुत ज़्यादा काम किया है और आप मुसलसल एक चीज़ के ऊपर फोकस्ड हैं, लेकिन अब आपको अपना पर्सपेक्टिव बदलने की ज़रूरत है। ठीक है, आपको चीज़ों को किसी और नुक्ता नज़र से देखने की ज़रूरत है, किसी और एंगल से देखने की ज़रूरत है।
یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ ایک سرٹن ٹائپ کا ریلیشن شپ چاہ رہے ہوں یا ریلیشن شپ میں آپ کے کچھ سرٹن ڈیمانڈز ہوں، لیکن یہاں پہ ایسا لگتا ہے جیسے آپ کو ان سے ہٹ کے کچھ اور دیکھنے کی، کچھ اور محسوس کرنے کی ضرورت ہے۔ ڈسکوری کے ساتھ دوسرا کارڈ جو ہے وہ گریف کا ہے۔ ایک یہ بھی بات سمجھ آتی ہے کہ کوئی یہ دوسرے پرسن کا بھی ایموشن ہو سکتا ہے جو کہ اس نے ہڈن رکھا ہوا ہے، اور جب آپ اس کو ڈسکور کر لیں گے، جب آپ کو یہ بات پتہ چل جائے گی، تو جو آپ کے اندر دکھ ہے، گریف ہے، 10 آف سورڈز کی فیلنگ ہے، یہ آٹومیٹیکلی ختم ہو جائے گی۔ ایک دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کو چاہیے کہ جو ماضی میں ہوا ہے یا جو چیزیں خراب ہوئی ہیں اس کو دل میں لے کے مت بیٹھے رہیں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ یہ دیکھیں اس کارڈ کو، تو اس نے باقاعدہ اس کو ہولڈ کیا ہوا ہے، اپنے غم کو، اپنے دکھ کو، اپنی تکلیف کو باقاعدہ ہولڈ کیا ہوا ہے، گود میں لیا ہوا ہے باقاعدہ۔ تو یہ نہ کریں آپ، اور جو چیز ختم ہو گئی ہے، گزر گئی ہے، اس کو گزر لینے دیں۔ آپ آگے کیا کرنا چاہتے ہیں زندگی میں، آگے کہاں بڑھنا چاہتے ہیں، کس ڈائریکشن میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ریلیشن شپ کو کس اینگل سے آگے بڑھانا چاہتے ہیں، اس کے اوپر فوکس کریں۔ تو بہت زیادہ اس بات کا چانس ہو سکتا ہے کہ بظاہر آپ کو لگتا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں، یا دوسرا پرسن جو وہ بالکل اگنورینٹ ہے، اس کو کوئی پتہ نہیں ہے آپ کیا چاہتے ہو، یا وہ آپ کو کمپلیٹلی اگنور کر رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ریالٹی جو ہے وہ کچھ اور ہے، اور وہ آٹومیٹیکلی کچھ عرصے میں آپ کے سامنے آئے گی۔ اوکے جی، اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس کے اوپر آ جاتے ہیں۔ کریئر کے معاملات میں میرا خیال ہے یہ سال 2023 کا جو سال ہے، کام کے حوالے سے بہت زیادہ اہم رہا ہوگا، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو انٹرپرنور ہیں، جو خود سے کوئی کام کر رہے ہیں، یا کوئی پروجیکٹ بیس کام کر رہے ہیں، یا کوئی اسکل سیکھ رہے تھے۔ اس بات کا چانس ہو سکتا ہے کہ پچھلے کچھ عرصے کے دوران آپ کے سامنے کوئی اپرچونٹی بھی آئی ہے کام کے حوالے سے، یا لوگوں نے آپ کے کام کو بہت زیادہ سراہا ہے، لیکن ابھی بھی آپ اب بہت زیادہ کوئی ہیپی پوزیشن کے اندر نہیں ہیں، اور آپ کو یہ لگتا ہے کہ جتنی آپ نے ایفرٹ ڈالی ہے اس کا رسپانس ابھی بھی آپ کو نہیں مل رہا۔ جو اسٹیبلٹی آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں شاید وہ ابھی تک آپ نہیں کر پائے ہیں، اور آپ کا اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا سسٹم آٹومیٹڈ ہو جائے، جو بھی کام آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا سسٹم آٹومیٹڈ ہو جائے اور خود بخود چلتا رہے، ہر وقت آپ کی انپٹ جو ہے وہ نہ ضروری ہو، اس کو سسٹم کو ابھی ڈیولپ ہونے میں ٹائم لگے گا۔ یہاں پہ میرے پاس ایڈوائس کا پہلا کارڈ جو ہے وہ چائلڈہڈ انوسینس کا ہے۔ ہر چیز جو کہ آپ کر رہے ہیں اس میں نئے پہلوؤں کو دیکھنے کی، نئے اینگلز کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے۔ اس میں ٹیمپرنس کو میں یہاں پہ ایسے ایکسپلین کروں گی کہ بعض دفعہ ہمارا ایک بڑا فکس مائنڈ سیٹ ہو جاتا ہے، اور ہم سٹیپ جو ہے وہ بنا دیتے ہیں، سٹیپ 1 سے سٹیپ 2 3 4، بس ایسے ہی جانا ہے، کوئی نئی چیز نہیں کرنی۔ میرا خیال ہے اس پہ آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ اس بات کا چانس ہو سکتا ہے کہ جنوری کے مہینے میں آپ کے سامنے کوئی اپرچونٹی آئے، کوئی آئیڈیا ایسا آئے جس سے آپ اپنے کام میں کچھ نہ کچھ چینج لے کر آئیں، اور یہ چینج لانا جو ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ چیزوں کو ایسے کریں جیسے آپ پہلی دفعہ کر رہے ہیں، اتنی ایکسائٹمنٹ، اتنی نیونیس اس کے اندر فیل ہونی چاہیے۔ دوسرا کارڈ جو ہے وہ فورسٹ کا ہے، بریتھ کے ساتھ میں سجیشن ہے۔ آپ اگر بہت زیادہ فوکسڈ ہیں اور اس کی وجہ سے آپ کی باقی چیزیں جو ہیں وہ ڈسٹرب ہیں، آپ کی ہیلتھ ڈسٹرب ہے، سلیپ سائیکل ڈسٹرب ہے، تو اس کے اوپر بھی آپ کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ کام کے درمیان میں وقتاً فوقتاً بریک لینا بھی بہت زیادہ ضروری ہوگا، چاہے یہ اوور انڈلجنس کام کی ہو، مطلب ضرورت سے زیادہ کام کرنا ہو، یا کسی اور قسم کی اوور انڈلجنس ہو، اس کے اوپر آپ کو چیک اینڈ بیلنس رکھنے کی ضرورت ہے، ادروائز یہ چیز جو ہے یہ آپ کو بیمار کر دے گی۔ تو نئی اپرچونٹی، نیا آئیڈیا، نیا خیال، نئی بات اگر اس مہینے کچھ پتہ چلتی ہے آپ کو، جو کہ نظر آ رہی ہے سامنے آتی ہوئی، اس کو ضرور انکارپوریٹ کریں اپنے کام کے اندر۔ چلیں جی، یہ تھی ریڈنگ جو کہ لبرا لوگوں کے لیے تھی، سن، مون اینڈ اسینڈنٹ، ریلیشن شپ اور کریئر دونوں حوالے سے میں نے دیکھے۔ آئی ریئلی ہوپ کہ آپ کو اس ریڈنگ سے کوئی فائدہ ہوگا۔ میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔